माशाअल्लाह, मेरी बेटी तो नूर है और इसे उठाते हुए मुझे ऐसे लग रहा है जैसे मेरी सारी बीमारी खत्म हो गई। ये कहानी है एक ऐसी सल्तनत के महल की जहाँ दुनिया की हर आसाइश मौजूद थी। वो महल सोने, चांदी, हीरों, जवाहरात और कीमती खजानों से भरा हुआ था। लेकिन अगर किसी चीज की कमी थी तो वो थी मोहब्बत और रहमदिली। इस महल में हर तरफ डर और उदासी का राज था। इस सल्तनत का बादशाह निहायत सख्त मिजाज इंसान था। ऐसा लगता था जैसे उसने अपने दिल में न जाने कितनी नफरतें छिपा रखी हों। उस बादशाह का नाम था जहांगीर। बादशाह की सख्ती और नफरत से कोई भी महफूज नहीं था, यहाँ तक कि उसकी अपनी मलका भी नहीं। वो मलका से भी सख्त लहजे में बात करता और अक्सर उसे ये कहकर दुख देता, मेरे साथ रहना है तो खुद को एक खुशहाल मलका के तौर पर पेश करो। ये सब कुछ सिर्फ तख्तो ताज के लिए है। मैंने तुमसे शादी सिर्फ अपने तख्तो ताज और वारिस के लिए की है, वरना मुझे तुम में कोई दिलचस्पी नहीं। ये अल्फाज सुनकर मलका का दिल टूट जाता। वो खामोशी से सब कुछ सह लेती और तन्हाई में जाकर अपने रब से शिकवा करती। अकेली बैठी वो आंसू बहाती और अल्लाह से दुआ करती कि बादशाह के दिल में नरमी और मोहब्बत पैदा हो जाए। या अल्लाह, बादशाह का दिल आखिर कब बदलेगा? वो औरतों से इतनी नफरत क्यों करते हैं? बादशाह को औरतों से बिल्कुल लगाव नहीं था। वो औरतों को एक मामूली और बेवकूफ चीज समझता था। उसकी नजर में औरत की कोई अहमियत नहीं थी। एक दिन बादशाह ने मलका से सख्त लहजे में कहा, मुझे एक वारिस चाहिए, लेकिन याद रखना मुझे सिर्फ बेटा चाहिए। बात कान खोल कर सुन लो, मुझे वारिस सिर्फ बेटा चाहिए, बेटी नहीं। और अगर बेटी हुई तो मैं उसे जिंदा दफन कर दूंगा। ये अल्फाज सुनकर मलका के पांव तले से जमीन निकल गई। वो कांपती हुई अपने कमरे में गई और रोते हुए अल्लाह से फरियाद करने लगी, या अल्लाह, अगर मुझे औलाद देना तो बेटी ना देना, और अगर बेटी देना तो उसे बादशाह के जुल्म से बचाना। वक्त उसी खौफ और मायूसी में गुजरता रहा। कुछ अरसे बाद मलका के यहाँ एक निहायत खूबसूरत बेटे की पैदाइश हुई। महल में खुशी की लहर दौड़ गई। माशाअल्लाह, कितना प्यारा शहजादा है। इसके आने से तो हर तरफ खुशियां ही खुशियां। बादशाह बेहद खुश हुआ और उसने अपने बेटे का नाम रखा शहजादा रेहान। बेटे की पैदाइश पर बादशाह ने खूब जश्न मनाया। मिठाइयाँ बांटी गईं और आसपास की सल्तनतों को दावत दी गई। हर तरफ खुशी ही खुशी थी। वक्त गुजरता गया और शहजादा रेहान आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होने लगा। बादशाह जब भी उसे देखता तो उसके दिल में बेहद मोहब्बत जाग उठती। वो प्यार से कहता, मेरे बेटे जल्दी बड़े हो जाओ ताकि तुम मेरी सल्तनत संभाल सको। लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। जैसे ही शहजादा रेहान 20 साल का हुआ, वो ताकतवर और जवान होने के बजाय आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होने लगा। उसकी हालत यहाँ तक पहुँच गई कि वो बिस्तर से लग गया। वो चलने फिरने से भी कासिर हो गया। ये देखकर बादशाह इंतहाई परेशान हो गया। आखिर मेरे शहजादे पर कोई दवाई असर क्यों नहीं कर रही? शहजादा दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। उसने दूर दूर से हकीम और डॉक्टर बुलवाए और शहजादे का मुमकिन इलाज करवाया, लेकिन शहजादा कहीं से भी शफा न पा सका। ये देखकर बादशाह की परेशानी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। बादशाह ने पूरे मुल्क में ऐलान करवा दिया, जो कोई मेरे बेटे को ठीक करेगा उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। कहीं से भी कोई तबीब या डॉक्टर मंगवाओ जो मेरे बेटे को ठीक करेगा, मैं उसे मुंह मांगा इनाम दूंगा। ये खबर देखते ही देखते हर तरफ फैल गई। यहाँ तक कि ये बात जंगल में रहने वाले एक हकीम तक भी पहुँच गई। वो हकीम अपनी बेटी के साथ जंगल के एक छोटे से घर में रहता था। वो जंगल से जुड़ी बूटियां इकट्ठी करता और उनसे शिफा बख्श अद्वियात तैयार करता था। उसकी एक निहायत खूबसूरत बेटी थी जिसका नाम था नूर शफा। नूर शफा इतनी हुसैन और पाकीज़ा थी कि जो भी उसे देखता उसके हसन और नूर में खो जाता। वो हमेशा पर्दे में रहती थी। वो सिर्फ खूबसूरती में ही नहीं बल्कि इल्म में भी बेमिसाल थी। नूर शफा एक निहायत नाजुक, पाकीज़ा और हूर जैसी लड़की थी। वो जिस जुड़ी बूटी को हाथ लगाती वो शिफा बन जाती, जैसे कुदरत ने उसे इंसानियत के लिए एक नेमत बनाकर भेजा हो। जो कोई उसके हाथ से दवा खा लेता, चाहे वो कितना ही बीमार क्यों ना हो, चंद लम्हों में सेहतियाब हो जाता। ऐसा लगता था जैसे उसके अंदर कोई जादू हो जो बीमारों को ठीक कर देता हो। नूर शिफा का नाम भी उसके वालिद ने एक मोजज़े के बाद रखा था। जब नूर शिफा पैदा हुई तो उसके वालिद खुद शदीद बीमार थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने अपनी नन्ही सी बेटी को हाथ में उठाया वो फौरन ऐसे ठीक हो गए जैसे कभी बीमार ही न थे। उस वक्त नूर शिफा का चेहरा ऐसे चमक रहा था जैसे उसमें कोई नूर बस गया हो। तभी उसके वालिद ने उसका नाम रखा नूर शफा। माशाअल्लाह, मेरी बेटी तो नूर है
اور اسے اٹھاتے ہوئے مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے میری ساری بیماری ختم ہو نور گئی۔ شفا کی والدہ بچپن ہی میں وفات پا گئی تھیں۔ وہ اپنے والد کے ساتھ رہتی اور جنگل سے جڑی بوٹیاں اکٹھی کر کے بیماروں کے لیے دوا تیار کرتی۔ جب ان تک یہ خبر پہنچی کہ بادشاہ کا بیٹا شدید بیمار ہے اور اس پر کوئی دوا اثر نہیں کر رہی، تو انہوں نے فوراً اس کے لیے خاص دوا تیار کرنا شروع کر دی۔ ہمیں ان جڑی بوٹیوں سے بادشاہ کے بیٹے کے لیے دوائیاں تیار کرنی ہیں تاکہ وہ جلد ٹھیک ہو سکے۔ ابا حضور، آپ پریشان مت ہو، بادشاہ کا بیٹا ضرور ٹھیک ہو جائے گا۔ بے شک میری بیٹی کے ہاتھ میں شفا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد نور شفا کے والد وہ دوا لے کر بادشاہ کے دربار میں پہنچ گئے اور ادب سے عرض کیا، بادشاہ سلامت۔ بادشاہ حضور، میرے پاس جو دوا ہے اگر شہزادے کو کھلا دی جائے تو وہ فوراً ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے پاس ایک ایسی دوا ہے، اگر یہ شہزادے کو دے دی جائے تو وہ بہت جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ بادشاہ نے جیسے ہی یہ بات سنی، وہ خوشی سے فوراً کھڑا ہو گیا۔ وہ بےتاب لہجے میں بولا، اگر میرا شہزادہ ٹھیک ہو گیا تو تم جو بھی انعام مانگو گے میں تمہارے قدموں میں رکھ دوں گا، بس ایک بار میرا بیٹا صحت یاب ہو جائے۔ حکیم نے ادب سے عرض کیا، بادشاہ سلامت، یہ دوا اگر میری بیٹی کے ہاتھ سے پلائی جائے تو اس کا اثر اور بھی تیز ہوگا۔ یہ سن کر بادشاہ کے چہرے پر ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے۔ بیٹی کا ذکر سنتے ہی اسے شدید غصہ آیا، لیکن اپنے بیٹے کی محبت میں اس نے خود کو قابو میں رکھا اور اجازت دے دی، اگرچہ اس کے دل میں یہ بات بہت بھاری لگ رہی تھی کہ ایک لڑکی اس کے بیٹے کو شفا دے گی، کیونکہ وہ عورتوں سے سخت نفرت کرتا تھا۔ اگلے دن نور شفا اپنے والد کے ساتھ محل پہنچی۔ جب بادشاہ نے پہلی بار نور شفا کو دیکھا تو اس کی خوبصورتی، نزاکت اور پاکیزگی دیکھ کر وہ حیران رہ گیا، لیکن اپنے غرور اور سخت مزاجی کی وجہ سے وہ کچھ بھول نہ سکا۔ نور شفا کو اجازت دی گئی کہ وہ شہزادے کے کمرے میں جائے۔ جب نور شفا اندر داخل ہوئی تو اس نے دیکھا ایک خوبصورت نوجوان انتہائی کمزور حالت میں بستر پر بے جان سا پڑا ہے۔ وہ آہستہ سے اس کے پاس گئی اور بڑی شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ نور شفا چونکہ علم رکھتی تھی، اس لیے دوا دینے سے پہلے وہ بیمار پر قرآنی آیات پڑھ کر دم کرتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس نے نہایت نرمی سے شہزادے پر دم کیا، پھر آہستہ آہستہ دوا کے چند قطرے اس کے منہ میں ڈال دیے۔ جیسے ہی دوا اس کے جسم میں گئی، شہزادے نے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھولنا شروع کر دی اور کمزور آواز میں پکارا، ماں ماں۔ یہ آواز سن کر محل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ماں۔ آرام سے شہزادے، آپ بیماری سے ابھی اٹھے ہیں، میں آپ کی والدہ محترمہ کو بلاتی ہوں۔ اتنے عرصے کی بیماری کے بعد شہزادے نے سب سے پہلے اپنی ماں کو پکارا تھا۔ جب شہزادے نے آنکھیں کھولیں تو اس کی نظر نور شفا پر پڑی۔ وہ اسے دیکھ کر اس کی خوبصورتی میں کھو گیا، جیسے اس کے سامنے کوئی حور بیٹھی ہو۔ بادشاہ حضور، شہزادے کو ہوش آ گیا ہے اور وہ ملکہ صاحبہ کو پکار رہا ہے۔ اتنے میں بادشاہ اور ملکہ دوڑتے ہوئے اندر آئے۔ انہوں نے شہزادے کو گلے لگا لیا جیسے وہ برسوں بعد جاگا ہو اور اپنے والدین کو پہچان کر انہیں پکار رہا ہو۔ آج کتنے عرصے بعد میرے بیٹے نے مجھے پکارا، میرے دل کو ٹھنڈک مل گئی۔ جی ماں، مجھے کافی بہتر محسوس ہو رہا ہے۔ محل میں ہر طرف خوشی ہی خوشی پھیل گئی اور کچھ ہی دنوں میں شہزادہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا۔ شکر ہے خدا کا میرے بیٹے، آج میں تمہیں صحیح سلامت سامنے کھڑا دیکھ رہا ہوں۔ جی بابا، یہ اس لڑکی اور اس کے والد کا احسان ہے۔ بادشاہ بے حد خوش تھا۔ اس نے فوراً نور شفا اور اس کے والد کو دربار میں بلایا۔ وہ ان سے مخاطب ہو کر بولا، تم نے میرے بیٹے کو نئی زندگی دی ہے، تم جو انعام مانگو گے میں تمہیں ضرور دوں گا۔ نور شفا کے والد نہایت نرم مزاج اور اچھے اخلاق کے مالک تھے۔ انہوں نے بادشاہ کی بات سنی اور ہلکے سے مسکرا کر بولے، بادشاہ سلامت، سب سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آپ کا بیٹا صحت یاب ہو گیا، یہی ہمارے لیے سب سے بڑی خوشی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اس کی آنے والی زندگی صحت، خوشیوں اور کامیابیوں سے بھرپور ہو۔ پھر وہ آہستہ سے بولے، مجھے اپنے لیے کچھ نہیں چاہیے، میں صرف اپنی بیٹی کے لیے دعا چاہتا۔ آپ دعا کریں کہ جس طرح میری بیٹی خوبصورت اور پاکیزہ ہے، اسی طرح اس کا نصیب بھی خوبصورت اور پاکیزہ ہو۔ اس کے علاوہ مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے۔ یہ بات سن کر بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ حیران رہ گیا کہ ایک باپ نے اپنی بیٹی کے لیے دنیا کی تمام دولت کو ٹھکرا کر صرف اس کے اچھے نصیب کی دعا مانگی۔ یہ منظر دیکھ کر بادشاہ کا دل بدلنے لگا۔ اس نے ملکہ کی طرف دیکھا جسے وہ برسوں سے تکلیف دیتا آیا تھا۔ اسے اپنی وہ ظالمانہ بات بھی یاد آئی جو اس نے بیٹی کے بارے میں کہی تھی، اور وہ اندر ہی اندر شرمندہ ہو گیا۔ اس دن بادشاہ کو احساس ہوا کہ ایک باپ کے لیے بیٹی کتنی قیمتی نعمت ہوتی ہے۔ اسے اپنی غلطیوں کا شدت سے احساس ہوا
वो फौरन मलका के पास गया और उससे दिल से माफी मांगी। दूसरी तरफ शहजादा रेहान ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। वो बोला, मुझे नूर शिफा बहुत पसंद है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। बादशाह ने ये सुना तो वो बेहद खुश हुआ। वो मुस्कुराकर बोला, अगर नूर शिफा जैसी हुसीन और पाकीज़ा लड़की मेरे बेटे की शरीक हयात बने तो उससे बड़ी खुशनसीबी मेरे लिए और क्या हो सकती है। यूं बादशाह ने नूर शिफा के वालिद से उसका हाथ मांगा। उनके वालिद बहुत खुश हुए और अपनी बेटी का रिश्ता शहजादा रेहान से तय कर दिया। यूं एक सादा सी लड़की ने बादशाह के दिल में बरसों से भरी औरतों के लिए नफरत को पल भर में खत्म कर दिया और उसे ये एहसास दिलाया कि औरत कोई मामूली चीज नहीं बल्कि एक अनमोल नेमत है जिसे खुद अल्लाह ताला ने इज्जत और बुलंद मकाम अता किया है। तो इंसान उसे हकीर कैसे समझ सकता है। और फिर सब लोग हंसी खुशी रहने लगे। यूं नूर शिफा की नेक नियति, उसकी पाकीज़गी और उसकी दुआओं ने उसे एक आम लड़की से महल की शहजादी बना दिया और यही उस कहानी का सबसे खूबसूरत अंजाम था। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई है तो हमारी हौसला अफजाई के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं